बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद आप लोग खैरियत से होंगे। और हम लोगों ने सेकंड ईयर का जो तर्जुमतुल कुरान का सिलसिला शुरू किया हुआ है, उसकी ये सूरह मुबारक नंबर 7 है, जिसका नाम है सूरह हुजरात। चलते हैं जी पहले सिलेबस के अंदर। सूरह हुजरात कुरान मजीद की 49 जो है वो सूरत है, और ये 26वें पारे में। ये सूरत जो है वो मदीना मुनव्वरा में नाज़िल हुई है, इसलिए ये मदनी सूरत कहलाती है। इसमें 2 रुकू हैं और 18 आयात हैं। हुजरात हुजरा के जमा है, जिसके मैनी कमरे के हैं। इससे मुराद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की राइश गाहें। इसमें आप वसल्लम की हाज़िरी के आदाब सिखाए गए हैं। मुकम्मल डिटेल साथ साथ करते हैं। पहले हम सिक्यूज़ कर लें। हुजरा के मैनी हैं कमरा, अभी हम पढ़ चुके हैं। इस्लाम में इज़्ज़त और बरतरी का मेयार जो है वो तकवा की बुनियाद पर है। सूरह हुजरात में तालीम दी गई है माशरती आदाब की। सूरह हुजरात में मुसलमानों को एक दूसरे का भाई करार दिया गया है। इन्नमल मोमिनूना इख्वान। बनु तमीम के वफ़द के वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मसरूफ़ थे, आराम फरमाने में मसरूफ़ थे, और उन्होंने बाहर से आवाज़ें लगानी शुरू कर लीं। ये इंतहाई नापसंदीदा फ़ेल था। फिर इसी वजह से आप सल्लम पर अल्लाह तबारक व तआला ने ये आयात नाज़िल फरमाई, जिसमें मोमिनीन को मना कर दिया गया कि वो अपनी आवाज़ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज़ों से ऊंचा मत करें। ये ना हो कि उनके तमाम अमाल ज़ाया हो जाएं, उनको ख़बर ही ना हो। सूरह हुजरात का शान नज़ूल तहरीर करें, पेज नंबर 115। ये जी शॉर्ट क्वेश्चन नंबर 1। एक दफ़ा बनी तमीम का वक्त मदीना मुनव्वरा आया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने हुजरा मुबारक में आराम फरमा रहे थे। इन लोगों ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद तक इंतज़ार करने के बजाय बाहर खड़े होकर आवाज़ें दी। अल्लाह तबारक व तआला को इंतहाई नापसंदीदा गुजरा। उन्होंने आप सल्लम के घर से बाहर खड़े होकर बेअदबी से पुकारने वालों की मज़म्मत की है। सूरह हुजरात की रोशनी में 2 माशरती आदाब तहरीर करें, पेज नंबर 115। ये जी शॉर्ट क्वेश्चन नंबर 2। सूरह हुजरात में माशरती आदाब की तालीम दी गई है। नंबर 1 कि सुनी सुनाई बात पर यकीन ना की जाए करें जब तक कि खुद पूरी तौर पर तहकीक और तसल्ली ना की जाए। एक बात। दूसरी बात, अगर मुसलमान भाई किसी मामले में झगड़ पड़ें तो इनके दरमियान सुलह करवानी चाहिए और हमेशा इंसाफ के साथ फैसला करना चाहिए। ये हैं जी 2 बातें। ये 2 माशरती आदाब हैं। सुलह कराने की बात की गई है, और उसके बाद ये बात कि जब आपके पास कोई आए और आपकी बात कहे तो उस पर उस वक्त तक यकीन ना करें जब तक खुद तहकीक ना कर लें, कहीं ये ना हो कि आप नुकसान पहुंचा दें दूसरे को। ये वो कबीले वाली बात थी जिसमें कहा गया था। अगला शॉर्ट क्वेश्चन है, सूरह हुजरात का मरकज़ी मज़मून जो है वो तहरीर करें, पेज नंबर 115। ये जी सूरह हुजरात का मरकज़ी मौजू जो है वो बरगाह रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हाज़िरी के आदाब और माशरती इस्लाह है। सवाल नंबर 4 है, सूरह हुजरात की रोशनी में बरगाह रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हाज़िरी के कोई से 2 आदाब तहरीर करें, पेज नंबर 115। ये है जी सूरह हुजरात की इब्तिदा में बरगाह रिसालत माप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हाज़िरी के आदाब की तालीम दी गई है कि जब नबी करीम ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोई बात फरमाएं तो आपकी पैरवी और इत्तबा की जाए। नंबर 1, आपके हुक्म के मुकाबले में कोई मशवरा पेश ना किया जाए। नंबर 3, आप सल्लम के फ़ैसले से पहले कोई फ़ैसला ना किया जाए। और चौथी बात है, आप सल्लम की मौजूदगी में आहिस्ता आवाज़ में बात की जाए। 4 बातें। आखिरी शॉर्ट क्वेश्चन है, सूरह हुजरात में मज़कूर कोई सी 2 माशरती बुराइयां बयान करें। ये जी सूरह हुजरात में मुख्तलिफ माशरती बुराइयों से बचने की तलकीन की गई है कि एक दूसरे का मजाक न उड़ाएं। नंबर 1, ताना न दें, किसी को गलत नाम से न पुकारें, वला तनाबजु बिल अलकाब, बदगुमानी मत करें, ग़ीबत और दूसरों की जासूसी ना करें। सुभान अल्लाह, क्या ही निज़ाम बना दी गया, बता दी गया बेहतरीन ज़िंदगी गुजारने का माशरती तौर पर। तो ये थे हमारे पाँचों के पाँचों
شارٹ کوسچن، اس کو میں تھوڑا سا ڈیلیٹ کر دوں تاکہ بعد میں جب لانگ سوال کرنا ہے تو مکس اپ نہ ہو جائے. اور اس کے بعد آگے ہے الفاظ کے معنی. الفاظ کے معنی جو ہے وہ پیج نمبر 119 پہ دیے ہوئے ہیں. یہ آپ کے سامنے یہ پیج 119 ہے. لا تجسسو، تم جاسوسی نہ کرو. لا یکتب، غیبت نہ کرو. لحم، گوشت کو کہتے ہیں. شعوباً، قومیں ہوتی ہیں. تو نیچے دیکھ لیتے ہیں کون کون سے. ازن کا مطلب ہے بدگمانی، یہیں سے آپ نوٹ کر لیں. لا تجسسو، تم جاسوسی نہ کرو. لا یغتب، غیبت نہ کرو. لحم، گوشت. شعوباً، قومیں. قرآنی آیات کا ترجمہ پیج نمبر 116 اور 117 پہ ملے گا. پہلی جناب آیت نمبر 1 ہے، آیت نمبر 2 ہے، اور اس کے بعد آیت مبارکہ نمبر 10 ہے. 3 آیات کا ترجمہ کرنا ہے. یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ واتقوا اللہ ان اللہ السمیع العلیم. اس کے بعد دوسری آیت مبارکہ ہے یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی ولا تجہروا لہ بالقول کجہر بعضکم لبعض ان تحبط اعمالکم وانتم لا تشعرون. اور تیسرا وہ جس میں بتایا گیا کہ مومنوں کے بھائی ہیں. انما المؤمنون اخوات فاصلحوا بین اخویکم واتقوا اللہ لعلکم ترحمون. تینوں کا ترجمہ دیکھتے ہیں پیج نمبر 116 اور 117. پیج نمبر 116 لو جی، پہلا پیج نمبر آ گیا. پہلی آیت کا ترجمہ ہے اے ایمان والو، اللہ تبارک و تعالیٰ اور اس کے رسول خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم سے آگے نہ بڑھو اور اللہ کی نافرمانی سے ڈرو، بے شک اللہ خوب سننے والا اور خوب جاننے والا ہے. اگلی جو آیت مبارک اس کا ترجمہ یہاں سے ہے اے ایمان والو، اپنی آوازیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز پر بلند نہ کرو اور ان کے ساتھ بات کرنے میں اونچی آواز نہ کرو جیسا کہ تم ایک دوسرے سے بلند آواز سے بات کرتے ہو. ایسا نہ ہو کہ تمہارے اعمال برباد ہو جائیں اور تمہیں شعور یا خبر بھی نہ ہو. اس کے بعد اگلی جو ہے وہ پیج نمبر 117 پہ آیت مبارکہ نمبر 10 کا ترجمہ جو ہے وہ سلیبس میں پوچھا گیا. یہ ہے جی، بے شک سب اہل ایمان آپس میں بھائی بھائی ہیں، پس اپنے دو بھائیوں کے درمیان صلح کرا دی کرو اور اللہ کی نافرمانی سے ڈرو تاکہ تم پر رحم کیے جائے. اس کے بعد جناب آخری چیز جو ہے ہماری ہے وہ ہے لانگ کوسچن. سورہ حجرات کے بنیادی مضامین تحریر کریں. ایک اور بات بتانی ضروری ہے کہ ذرا دیکھ لیتے ہیں ٹوٹل کتنی آیات سلیبس میں شامل ہیں. یہ ہے جی، سورہ حجرات کی آیت نمبر 1 سے لے کر 5 تک اور 10 سے لے کر 13 تک کے ترجمے کا امتحان لیا جائے گا. ٹھیک ہو گیا، یعنی پیپروں کے لیے یہ ساری آیات یاد کرنی ہے. پہلے سے لے کر پہلے 5 آیات، آیت نمبر 10، 11، 12 اور 13. لانگ سوال کی وہی بات ہے کہ ہیڈنگ بنا دینے ہیں. یہاں سے بنیادی مضامین بتانے ہیں. تو پہلا ہیڈنگ ہوگا جی حاضری کے آداب کیا ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل میں، یہ آ جائے گا ہیڈنگ. اس کے بعد معاشرتی آداب کی تعلیم دی گئی، 2 ہیڈنگ ہو گئے. معاشرتی برائیوں سے بچنے کی تلقین کی گئی ہے، یہ 3 ہیڈنگ ہو گئے. مومنین کی پہچان بتائی گئی ہے، 4 ہیڈنگ ہو گئے. بس چھوٹا سا یہ ٹاپک تھا، 115 پہ تھا، تقریباً آدھے صفحے کا بنیادی مضمون بنتا ہے. ٹھیک ہے جی، پھر ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو کے ساتھ. اب تک کے لیے اجازت. اللہ تبارک و تعالیٰ ناصر ہو. پاکستان زندہ